शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन समिट 2024 और तहरीके इंसाफ के एहतजाज की जो कि बैक वक्त होने जा रहे हैं इस्लामाबाद में। एक तरफ रीजनल कोऑपरेशन के लोग तकरीबन 25 मुल्कों के जो डेलीगेशंस हैं, जो गेस्ट्स हैं, वो आ रहे हैं इस्लामाबाद में। उस दिन जब ये कॉन्फ्रेंस शुरू होगी तो पाकिस्तान की कामयाब, पाकिस्तान की फेमस पॉपुलर अवाम की जो ख़ास नज़र करम वाली सियासी जमात है जिसका लीडर इमरान खान है, उसने अपने कारकुनों को बोला है, पार्टी के मेम्बरान को बोला है कि आप डी चौक जाएं और उसी दिन जब ये इजलास शुरू हो आप एहतजाज करें 15 अक्टूबर को। भाई आप में से मुझे कोई ये बात समझा सकता है कि इस कॉन्फ्रेंस का इमरान खान के एहतजाज का इस कॉन्फ्रेंस से, इनकी पार्टी के एहतजाज का इस कॉन्फ्रेंस से क्या ताल्लुक है? क्या इमरान खान के जो ओपोनेंट्स हैं वो 25 ममालिक के लोग हैं, पाकिस्तान की गवर्नमेंट है, फौज है, एस्टेब्लिशमेंट है, कौन है? भाई आप किसके खिलाफ कर रहे हैं और आपने ये दिन क्यों चूज़ किया? इस सिलसिले में जब मैं आपको बताऊं, एक प्रोग्राम में अली खान जो कि पार्लियामेंटेरियन है पीटीआई की तरफ से, उनसे पूछा गया कि ये किसका फैसला है, तो उन्होंने साफ अल्फाज में कहा पार्टी और इमरान खान का। तो पर्सनली होस्ट ने जब पूछा कि आप इस एहतजाज की फेवर करते हैं उस दिन, तो उन्होंने साफ अल्फाज में कहा कि ये टाइम जो है वो मौजू नहीं है। जब आपके मेहमान आपके मुल्क में होंगे तो ये एहतजाज पार्टी का बनता नहीं, आप किसी और दिन डी चौक पर जाकर एहतजाज कर सकते हैं। तो ये जो शख्स है अली खान, आप इसलिए नहीं कि इसने ये बयान दिया तो मैं इसकी फेवर कर रहा हूँ, ये थोड़ा सा सियासी जो सूझबूझ है, अक्ल है, उसका ये मुजाहरा करता है बहुत सारे इश्यूज़ में। ये मामलात को पॉलिटिकली देखता है और उन्हें हल करने की कोशिश भी करता है। लेकिन अब अगर मैं इमरान खान साहब की बात करूं तो उस शख्स को फेम चाहिए, उसको न्यूज़ में चाहिए, उसने न्यूज़ में रहना है, वो कोई मौका जो है अपने हाथ से जाने नहीं देगा। और फिर दूसरी तरफ आप मुझे ये बताएं, इतना इम्पोर्टेंट ये समिट है जिसमें पाकिस्तान के दुश्मनों ने आई थिंक 2 दिन पहले कोशिश कर चुके हैं, जो 2 वाक़यात हुए हैं पाकिस्तान में, एक कराची में और एक कोयटा में। तो पाकिस्तान के जो दुश्मनों ने कोशिश की है इस समिट को जो है वो पोस्टपोन किया जाए। उसमें अब जो अगला हिस्सा है वो अंदर से पाकिस्तान की ये सियासी जमात इमरान खान जो है वो डालने के लिए तैयार है। अब फिर ये सवाल मेरा बनता है कारकुन जो है पीटीआई के, उनसे कि क्यों जी आपके लीडर को अब यहूदी एजेंट ना कहा जाए? क्या ये पाकिस्तान के एजेंडे के लिए काम कर रहा है या हिंदुस्तान के एजेंडे के लिए या फिर अमेरिकन एजेंडे के लिए? क्योंकि अमेरिका तो ये चाहता है कि ये जो कॉन्फ्रेंस है इसमें गड़बड़ हो, क्योंकि इसमें अमेरिकन ओपोनेंट्स जो हैं वो शिरकत कर रहे हैं, जिसमें ईरान भी है, रशिया भी है, चाइना भी है। तो ये यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि अब ये पीटीआई किसके एजेंडे पे काम करती है, इमरान खान किसके एजेंडे को प्रमोट करते हैं, इनके लिए पाकिस्तान इम्पोर्टेंट है या खुद ये अपने आप के लिए इम्पोर्टेंट है? अब यही सवाल मेरा इन पीटीआई के डाइंग हार्ट जो कारकुन है उनसे भी बनता है। अब इस वीडियो को आप बेशक आपको पर्सनल नहीं लेना चाहिए, आप ले भी लें तो मेरा क्या हो जाएगा, मेरा आप क्या कर लेंगे, क्योंकि मैं तो बात जो है वो पाकिस्तान की कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे लिए जो है वो पाकिस्तान ज़रूरी है, ये समिट बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसके जो 4 मेन एजेंडाज हैं, आई डोंट नो पीटीआई के लोगों को पता भी हैं क्या है, लेकिन मैं उन्हें बता देता हूँ कि इस बार इस समिट में जो मेन कोर टॉपिक हैं वो साइबर सिक्योरिटी का है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का है, कि इन दोनों के कम्बिनेशन से कैसे ये जो 10 परमानेंट मेंबर्स हैं अपने मामलात, जो उनके इकोनॉमिक्स के मामलात हैं, जो कि उनके पॉलिटिकल मामलात हैं, जो कि उनके टेररिज्म से रिलेटेड ख़तरात हैं, उनसे कैसे निपटने के लिए वो साइबर सिक्योरिटी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत हार्डकोर टॉपिक हैं साइबर सिक्योरिटी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, और लेट्स सी क्या कंक्लूजन आता है इस समिट का, और फिर ये जो 10 कंट्रीज़ हैं क्या प्रेजेंट करेंगी जो नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं या ऑब्जर्वर्स हैं जो कि इस कॉन्फ्रेंस में आ रहे हैं, और दूसरी तरफ ये क्या इमेज लेके जाएंगे पाकिस्तान की हॉस्पिटैलिटी का, कि 25 मुल्कों के लोग आए हुए हैं, बजाय आप उनको जो है वो मेहमान नवाजी करें, आप जो है वो अपने रोने लेकर जो है वो उसी जगह पे पहुंच चुके हैं जहां पर ये कॉन्फ्रेंस हो रही है। तो अगेन मैं फिर सवाल करूंगा एक छोटी सी एग्जांपल से, अगर आप ये समझ जाएं पीटीआई वाले स्पेशली, तो समझाना बेसिकली पीटीआई वालों को है, क्योंकि वो
ادھر سے کال آتی ہے، یہ جو ہیں وہ اسلام آباد پہنچ جاتے ہیں کہ جب جناب آپ کے گھر مہمان آتے ہیں تو آپ مہمانوں کے سامنے جو ہے وہ اپنے ماما بابا کی شکایتیں کرتے ہیں، جو آپ کے ایشوز ہیں اپنے پیرنٹس کے ساتھ وہ آپ مہمانوں کے سامنے رکھتے ہیں. تو یہاں سے آپ اس ایگزامپل سے سمجھیں کہ یہ پی ٹی آئی والے کیا کرنے جا رہے ہیں. تو میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اسلام آباد کو پیسفل رہنے دیا جائے 2 دن، کیونکہ میں یہ چاہتا ہوں کہ پاکستان کا جو اچھا امیج ہے وہ ریز ہو، اور باقی جو پولیٹیکل معاملات ہیں پاکستان کے، جو اپنی ڈومیسٹک پولیٹکس ہے، لوکل پولیٹکس ہے، کیونکہ انٹرنیشنل پولیٹکس کے مقابلے میں پاکستان کی پولیٹکس جو ہے وہ ڈومیسٹک ہی ہو جاتی ہے. تو ان معاملات کو ہم نے حل کرنا ہے. آپ جو ہے اپنا جو ہے لوگوں کو مت دکھائیں. تو خان صاحب کو تو کبھی عقل آئی نہیں، کبھی انہوں نے سیاسی بصیرت کا مظاہرہ کبھی کیا نہیں. خیر، نہ وہ لیڈر ہیں، نہ میں انہیں لیڈر مانتا ہوں، نہ وہ سیاسی بندے ہیں. اگر سیاسی سوجھ بوجھ والا بندہ عمران خان ہوتا تو جو اپریل مئی 2022 میں جب ان کی گورنمنٹ کو الٹایا گیا تھا تو وہاں پہ خان صاحب کو اپنا سیاسی کارڈ کھیلنا تھا، جو کہ انہوں نے نہیں کھیلا. وہ پارلیمنٹ سے نکل کر عوام کی جو میجورٹی، جو ووٹ ان کے ساتھ تھا، اس کو انہوں نے جو ہے وہ لات ماری، اور پھر وہ شہر شہر گلی گلی جا کے احتجاج کرتے رہے. یہ خان صاحب کی سیاسی جو ہے وہ وزڈم ہے. اور خان صاحب جو ہیں وہ اپنے سیاسی فیصلے جو ہیں وہ ٹیبل پر بیٹھ کر نہیں کرنا چاہتے، وہ پارلیمنٹ میں نہیں کرنا چاہتے، وہ باہر جو ہے میدانوں میں کرنا چاہتے ہیں. تو میدانوں میں جو ہے وہ صرف شور شرابہ ہی ہوتا ہے، وہاں پر کوئی فیصلے جو ہیں وہ نہیں ہوتے. تو ونس اگین تھینک یو ویری مچ. ایٹ لیسٹ پی ٹی آئی میں ہوپ تو ہے. علی خان صاحب نے جو بات کی کہ وہ پرسنلی نہیں سمجھتے کہ یہ احتجاج ہونا چاہیے، اس پہ میں انہیں سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے کافی اچھی سیاسی سوجھ بوجھ کا مظاہرہ کیا، اور ہمیں تھوڑی سی ہوپ دی کہ پی ٹی آئی میں بھی کچھ لوگ ایسے ہیں. خیر، یہ تو مجھے آٹے میں نمک کے برابر ہی بندہ لگا ہے جس نے اتنی اچھی بات کی. لیکن عمران خان صاحب اور ان کی پارٹی، اسپیشلی علی امین گنڈا پور، ان سے مجھے کوئی توقع نہیں ہے کہ وہ کوئی پاکستان کے حق میں اچھا کریں گے. کیونکہ خان صاحب کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ بس فیم چاہتے ہیں کہ میں جو ہوں وہ نیوز میں رہوں، میں ہائی لائٹ رہوں. پاکستان جاتا ہے باہر میں تو جائے، مجھے اس سے کیا. سو آئی ہوپ فلی کہ یہ جو پی ٹی آئی کے کارکن ہیں یہ اوائڈ کریں گے اسلام آباد جانے سے. 2 دن کانفرنس ختم ہو جائے گی، اعلامیہ جو ہے وہ جاری ہو جائے گا. اس کے بعد آپ بے شک پورا سال جو ہے نا ڈی چوک پہ بیٹھے رہیں، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں، کیونکہ یہ کانفرنس جو ہے وہ پاکستان کے فیوچر کے لیے بہت ضروری ہے. اس میں جو ممالک آ رہے ہیں وہ جو ہے پرسنلی بھی پاکستان کو ڈیل کریں گے. کیونکہ اگر میں بات کروں سینٹرل ایشین کنٹریز کی تو یہ کافی اچھی ان کے پاس انرجی کے ریسورسز ہیں، آئل کے، گیس کے، الیکٹریسٹی کے. پھر قطر آ رہا ہے، سعودی عربیہ آ رہا ہے، یہ اچھے ممالک ہیں گیس کو لے کر. اور پھر اسی طرح جو پاکستان کی اکانومی میں اس وقت جو ایم او یوز سائن ہو چکے ہیں دبئی اور سعودی عربیہ کی طرف سے، اینڈ ہوپ فلی کہ رشیا، چائنا تو خیر ناراض ہے پاکستان سے جو اس وقت ان کے ساتھ ہوا، لیکن پھر بھی ان کی ہمت ہے کہ وہ پاکستان کی جو یہ سمٹ ہے اس کا بائیکاٹ نہیں کرے. خیر وہ کر بھی نہیں سکتے کیونکہ وہ فاؤنڈر ممبرز ہیں انکلوڈ رشیا. سو آئی ہوپ کہ یہ جو سمٹ ہے اچھی طریقے سے گزر جائے اور اللہ پی ٹی آئی والوں کو ہدایت دے.